Assalamu alaikum and hello guys, welcome back to my channel. This is Sana Bol. Hope you all must be doing well. अच्छा, तो मैंने सोचा कि मैं हमेशा आप लोगों के साथ इंग्लिश क्रिएटिव राइटिंग्स ही शेयर करती हूँ, तो क्यों ना आज मैं आप लोगों के साथ एक उर्दू क्रिएटिव राइटिंग शेयर करूँ। ये जो क्रिएटिव राइटिंग है, इसका जो टॉपिक है दैट इज़ किताब पढ़ना क्यों ज़रूरी है। ठीक है, अगर तो आपके बच्चे को टॉपिक मिलता है सिर्फ़ किताब, सिंपल किताब पढ़ना एक अच्छी आदत है, किताब इंसान की दोस्त है, तो ये जो क्रिएटिव राइटिंग है जो अभी मैं आपको रीड आउट करके दूंगी, ये इन टॉपिक्स में आप इजीली लिख सकते हो। दिस क्रिएटिव राइटिंग इज़ अ लिटिल मैच्योर। ठीक है, ये जो है वो आपका क्लास 9th 10th प्री ओ लेवल्स O1 O2 के लिए आप आसानी से ईज़िली ये क्रिएटिव राइटिंग आप उसमें लिख सकते हो। हाँ, अगर आप क्लास 7 में हो और आपको उर्दू लिखाई के ऊपर बेहद कमांड है, तो आप तब भी ये क्रिएटिव राइटिंग जो है वो ईज़िली उसमें लिख सकते हो। अच्छा, सेकेंडली, इस क्रिएटिव राइटिंग में जब आप इसको सुनोगे तो इस क्रिएटिव राइटिंग में आई हैव यूज्ड अ लॉट ऑफ सिनोनिम्स। सिनोनिम्स मतलब अल्फाज मुतरादिफ। और अल्फाज मुतरादिफ हम क्यों यूज़ करते हैं? सो दैट यू कैन इंक्रीज़ द नंबर ऑफ़ योर क्रिएटिव राइटिंग, बिकॉज आपको पता है कि कुछ स्कूल्स में 200 to 250 वर्ड लिमिट होता है, कुछ स्कूल्स में 250 to 300 वर्ड लिमिट होता है। ठीक हो गया। तीसरी बात यह है कि इस क्रिएटिव राइटिंग में मैंने वर्ड ऑपोजिट्स का भी काफ़ी इस्तेमाल किया हुआ है इन सेंटेंसेस। मैंने वर्ड ऑपोजिट का क्यों इस्तेमाल किया है? ताकि आपको पता चले कि लिखाई इस तरह भी की जा सकती है। ठीक है, दिस क्रिएटिव राइटिंग इज़ अ लिटिल फिलोसॉफिकल। ये क्रिएटिव राइटिंग समझो कि नॉर्मल डिस्क्रिप्टिव राइटिंग नहीं है। ये क्रिएटिव राइटिंग जो है ये मैंने इस तरह लिखी है कि बच्चे जो हैं उनको पता चले कि हाँ यार, ये भी एक तरीका है एक टॉपिक को मैनूवर करने का, एक टॉपिक को लिखने का। ठीक हो गया। सो लेट्स स्टार्ट। टॉपिक है किताब पढ़ना क्यों ज़रूरी है। किताब इंसान की बेहतरीन दोस्त है। किताब और इंसान आज के दोस्त नहीं, बल्कि ये दोस्ती तो सदियों से चलती आ रही है और वक्त के साथ साथ और भी मजबूत होती जा रही है। किताब एक ऐसी कीमती चीज़ है जिसके बगैर इंसान कुछ भी नहीं। अच्छी किताब एक खुराक की तरह होती है जिसको खाकर इंसान का दिमाग शातिर और तेज़ होता है। अब जो कि लिखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, उनको तो पता चल गया होगा कि मैंने एक उसी क्लीशे, एक वही जो चलती भी आ रही है लाइन के बुक्स आर मैन्स बेस्ट फ्रेंड, मैंने उसी को लेके टॉपिक स्टार्ट किया है। ठीक हो गया। फिर मैंने इसको किताब को मैंने खुराक से तशबीह दे दी है। ठीक है, तो बच्चे बड़े आसानी से ये कर सकते हैं। तभी तो मैं कहती हूँ ट्राई टू प्ले विद द वर्ड्स। जब तक आप मज़ा नहीं लोगे ना, आप कोई क्रिएटिव राइटिंग अच्छे तरीके से नहीं लिख सकोगे, चाहे वो इंग्लिश की हो चाहे वो उर्दू की हो। तो मैंने इधर किताब को एक खुराक से जो है उसको तशबीह दे दी है और कहा है कि किताब एक ऐसी खुराक है कि जिसको खाकर हमारा दिमाग जो है वो तेज़ और शातिर होता है। ठीक है, सो आई एम गोइंग टू रिपीट द पैराग्राफ वन मोर टाइम। किताब इंसान की बेहतरीन दोस्त है। किताब और इंसान आज के दोस्त नहीं, बल्कि ये दोस्ती तो सदियों से चलती आ रही है और वक्त के साथ साथ और भी मजबूत होती जा रही है। किताब एक ऐसी कीमती चीज़ है जिसके बगैर इंसान कुछ भी नहीं। अच्छी किताब एक खुराक की तरह होती है जिसको खाकर इंसान का दिमाग तेज़ और शातिर होता है। दिस वॉज द फर्स्ट पैराग्राफ। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट वन। वक्त के साथ साथ इंसानों ने मुख्तलिफ और बेहतरीन किताबें तहरीर की हैं। अब मैंने यहाँ लिखी नहीं कहा, तहरीर कहा है। एक किताब के बेशुमार ज़बानों में तर्जुमे मौजूद हैं ताकि दुनिया के किसी भी कोने में इंसान किसी भी ज़बान में किताब उठाकर उससे फ़ायदा ले सकता है। जदीद टेक्नोलॉजी पर भी बेशुमार किताबें लिखी गई हैं। नाउ कमिंग टू द थर्ड पैराग्राफ। किताब पढ़ने से ना सिर्फ हमारी पढ़ने की सलाहियत बेहतर होती है, बल्कि हम नित नए अल्फाज और मुख्तलिफ मुहावरात सीखते हैं जिनको हम बाद में अपनी मज़मून निगारी में शामिल कर सकते हैं। ठीक है,
یہی ہوتا ہے نا، جب آپ بک ریڈنگ کرتے ہو تو آپ نئے الفاظ ڈھونڈتے ہو، محاورات جس کو ہم ایڈیمز کہتے ہیں ان کو آپ انڈر لائن کرتے ہو، پھر آپ اس کو کوشش کرتے ہو کہ کریٹیو رائٹنگس میں ہم اس کو کسی نہ کسی طریقے سے یوز کریں تاکہ چیکر کو بھی پتہ چلے کہ یار اس نے اپنا دماغ یوز کیا ہوا ہے۔ پھر میں رپیٹ کرتی ہوں اپنا تھرڈ پیراگراف۔ کتاب پڑھنے سے نہ صرف ہماری پڑھنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے بلکہ ہم نت نئے الفاظ اور مختلف محاورات سیکھتے ہیں جن کو ہم بعد میں اپنی مضمون نگاری میں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ناؤ کمنگ ٹو مائی فورتھ پیراگراف۔ پرانے وقتوں کی لکھی ہوئی کتابیں پڑھنے سے ہمیں قدیم زمانے کے بارے میں معلومات ملتی ہیں۔ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم دنیا بھر کی زبانوں، مختلف لوگوں کے رویوں کے بارے میں بھی جان سکتے ہیں، جو کہ ایک بہت ہی جی کو چھو جانے والا احساس ہے۔ اب کتنی مزے کی بات ہے کہ میں نے پچھلے پیراگراف میں ذکر کیا کہ کتابوں کے ترجمے موجود ہیں، تو اس کے اندر میں نے تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دیا ہے کہ آئی ڈو ناٹ ہیو ٹو موو فرام پاکستان، کہ میں جاؤں گی کسی دوسرے ممالک میں تو اس ملک کی زبان کی جو کتاب ہے وہ میں لوں گی، نہیں، آپ پاکستان میں رہتے ہوئے بھی کسی بھی ڈفرینٹ زبان کا ترجمہ اٹھا کے اس کنٹری کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہو۔ اور یہ جو احساس ہے دیٹ از ویری ٹچنگ، ریفریشنگ، ٹھیک ہے، جی کو چھو جانے والا احساس ہے۔ نیکسٹ پیراگراف۔ ایک چھوٹی سی کتاب ایک معمولی ذہن کو شعور کی روشنی سے روشن کرنے میں مدد کرتی ہے۔ یہ مجھے پیراگراف بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ اس کے اندر آئی ہیو یوز سینونیمز اینڈ آلسو اپوزٹس۔ ایک چھوٹی سی کتاب ایک معمولی ذہن کو شعور کی روشنی سے روشن کرنے میں مدد کرتی ہے۔ شعور اور عقل ہی انسان کے تاریک دماغ کو اجاگر کرنے میں کام آتا ہے، ٹھیک ہے۔ ناؤ کمنگ ٹو دا لاسٹ پیراگراف۔ کتاب کو دوست بنانے سے انسان کو کوئی نقصان نہیں بلکہ انسان کا ہی فائدہ ہے۔ دوست ایسا ہی ہونا چاہیے جو آپ کے کام آئے، آپ کو بہتر انسان بنائے، نہ کہ آپ کو اچھائیوں سے کوسوں دور لے جائے۔ اب میں نے اس پیراگراف کو اپنے فرسٹ لائن سے ریلیٹ کر دیا ہے، کیونکہ میرا سٹارٹنگ جو لائن تھا وہ یہ تھا کہ کتاب انسان کی بہترین دوست ہے۔ تو بہترین دوست کا کیا کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کو فائدہ پہنچائے، وہ آپ کو اچھے مشورے دے، وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے۔ اچھا انسان تو وہی ہے، اچھا فرینڈ تو وہی ہے۔ فرینڈ کا کام یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ کو اچھائیوں سے اٹھا کر آپ کو تاریکی کنویں میں ڈال دے، برائیوں کے کنویں میں ڈال دے۔ تو لاسٹ پیراگراف کو میں نے آٹومیٹکلی فرسٹ لائن سے جوڑ دیا ہے جس کی وجہ سے لاسٹ پیراگراف جو ہے وہ میننگ فل بن گیا ہے، اور پورا جو میری کریٹیو رائٹنگ ہے وہ راؤنڈ ہے، ادھر ادھر اسکیٹرڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آئی ایم گوئنگ ٹو ریڈ آؤٹ دا لاسٹ 2 پیراگرافس ون مور ٹائم۔ ایک چھوٹی سی کتاب ہی ایک معمولی ذہن کو شعور کی روشنی سے روشن کرنے میں مدد کرتی ہے۔ شعور اور عقل ہی انسان کے تاریک دماغ کو اجاگر کرنے میں کام آتی ہے۔ کتاب کو دوست بنانے سے انسان کو کوئی نقصان نہیں بلکہ انسان کا ہی فائدہ ہے۔ دوست ایسا ہی ہونا چاہیے جو آپ کے کام آئے، آپ کو بہتر انسان بنائے، نہ کہ آپ کو اچھائیوں سے کوسوں دور لے جائے۔ یہ جو ورڈز ہیں یہ ہیں 215 ورڈز، ٹھیک ہے۔ آپ اس کے اندر اور لائنز ایڈ کر کے اس کو آسانی سے 250 to 260 تک بھی لے کے جا سکتے ہو۔ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اینڈ آئی ایم اونلی ٹرائنگ کہ میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کر سکوں، میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ڈفرینٹ آئیڈیاز، ڈفرینٹ پرسپیکٹیو دے سکوں کہ ایک ٹاپک جو ہے وہ کس طرح مختلف طریقوں سے جو بچہ ہے وہ ایگزیکیوٹ کر سکتا ہے۔ آئی ریئلی ہوپ that you give this video a thumbs up and stay tuned for my upcoming videos، کیونکہ اس کے اندر میں ایک اور اردو کی کریٹیو رائٹنگ جو ہے وہ جلد ہی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ till next time I always say smile and the world will smile with you and for you، اور اپنے بڑوں کی عزت کریں، کتابیں زیادہ سے زیادہ پڑھیں، کیونکہ believe me کتاب اگر آپ نے نہیں پڑھی، کتاب کی اگر آپ رسپیکٹ نہیں کرو گے تو آپ کی بھی کوئی رسپیکٹ نہیں کرے گا۔ till next time take care، اللہ حافظ۔